जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। मैं आपके साथ हूं जावेद इकबाल, फौजिया यज़दानी भी हमारे साथ मौजूद हैं। और जैसे कि प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमने आपसे अर्ज़ किया था कि खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे। मुख्तलिफ हल्के हैं, ज़ाहिर है वहाँ से कौमी असम्बली के 45 हल्के हैं और सूबाई असम्बली की 115 नशस्तें हैं, तो इस पर इलेक्शन होने जा रहा है। कुछ साबिका मंजरनामा क्या था माजी का जो इलेक्शन हुआ 2018 में, और फिर इस वक्त क्या एक इंतखाबी मुहिम की सूरत हाल है, इस हवाले से हम तफसील से आपको बताएंगे। लेकिन इसके साथ साथ एक अहम बात यह है कि वहाँ पे वोटर्स भी मुतहर्रिक हैं, ख़वातीन भी जो हैं वो जनरल नशस्तों से इलेक्शन लड़ रही हैं। ये एक बहुत ज़बरदस्त बात है। तो ज़रा हम ख़वातीन के हवाले से भी बात कर लेंगे, मजमूई तौर पर भी हम ज़रा खैबर पख्तूनख्वा की बात कर लेंगे। तो इस वक्त हमें ज्वाइन कर रही हैं वीडियो लिंक पर ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं मोहतरमा रखशंदा नाज। रखशंदा नाज साहिबा, आपको हम बहुत खुशामदीद कहते हैं अपनी इस खुसूसी ट्रांसमिशन में। बहुत शुक्रिया इतने अहम मौजू पे मुझे इसमें गुफ्तगू में शामिल करने का। नहीं रखशंदा, आपकी जो नज़र है वो केपी में ख़वातीन का सियासत में जो रोल रहा है, जो अक़लियती और मार्जिनलाइज कम्युनिटीज़ हैं, जिस तरह उन्होंने इंटीग्रेट किया, जितना बेहतर आप उसको समझती हैं शायद हमारे पास और तो कोई ना हो। इसलिए बहुत हम वी वेरी हैप्पी कि आप हमें ज्वाइन कर सकी। अब इससे पहले कि मैं आपसे क्वेश्चन करूँ, मैं आप सबके लिए पहले ये बताना चाहती हूँ कि इस वक्त लैंडस्केप क्या खुल रहा है। आज हम जैसे जावेद कह रहे थे कि NA 17 से 31 तक की बात कर रहे हैं, तो NA 17 से 31 तक की बात करें तो NA 29 और 31 में PMLN ने एक खातून सोबिया शाहिद को टिकट दिया है। NA 30 में शानदाना गुलजार PTI, अब वो इंडिपेंडेंट की हैसियत से लड़ेंगी, और NA 24 में शाजिया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और फराह खान PMLN ने इनको टिकट दिया है जनरल सीट के लिए। प्रोविंशियल की बात करें तो 39 से 40 से 79 तक जो प्रोविंशियल असेंबली के हल्के हैं, उसमें हल्का नंबर 39 PA 39 में साजिदा तबस्सुम है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। 44 में आयशा हमदुल्ला है JUIF से। हल्का 46 में शाइस्ता खान PMLN से। शहनाज शामीर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। फराजिया शाहीन ANP। फिर हल्का 8 में रुकैया बीबी हैं JUIF से। हल्का 56 में अनीरा शहजाद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। और हल्का 65 और 66 में फराह खान PMLN से हैं। तो क्या ये चीज़ रखशंदा हमें बता रही है, क्या ये एक अच्छा ट्रेंड है? ज़्यादा लोगों को दिया क्योंकि कल ख़वातीन को टिकट दिया। कल हमने जो गुफ्तगू की उसमें एक बात बारहा आई कि हम वो 5% ख़वातीन को वोट देना मिनिमम बार देते हैं, इसको ऊपर नहीं उठा रहे। तो आप कैसे देख रहे हो? बहुत शुक्रिया। देखिए, अभी भी आपके इस प्रोग्राम से पहले यहाँ पे ख़वातीन का एक कंसोशियम है, उन्होंने आज ख़वातीन का मैनिफेस्टो जो है वो लॉन्च किया है, मैनिफेस्टो सजेशंस पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए। तो आलमोस्ट जो KP लेवल की जो लीडरशिप थी उनसे हाईली रिप्रेजेंटेटिव ग्रुप था, तो वहाँ पर भी एक लेटेस्ट अपडेट जो हुई, तो एक तो मैं समझती हूँ कि ये जो 5% रिजर्व उस पे जनरल सीट पे ख़वातीन का कोटा है, और ये क्रेडिट जो है वो NCSW को जाता है कि उस स्टडी में उस वक्त उन्होंने इसको रखा, और ये पार्टीज़ जो हैं उन्होंने उनको पाबंद किया इलेक्शन कमीशन ने कि अगर वो रिजर्व ये 5% कोटा के ऊपर अगर वो औरतों को टिकट नहीं देंगे तो वहाँ पे उनको इलेक्शन सिंबल नहीं मिल सकते, इस तरह की रिस्ट्रिक्शंस लगाई। लेकिन अब ये जो 5% कोटा है ये डबल एज स्वॉर्ड भी बन गया है। आप देखें कि आपकी जहाँ पे हम पॉलिटिकल पार्टीज के साथ ये बात करते थे कि आपकी जो रिजर्व सीट है उसमें आपकी जो जेन्युइन जो पॉलिटिकल पार्टीज की वर्कर हैं उनका लिस्ट में बहुत नीचे नाम होता था और होता है कि आपकी वो विनिंग सीट की बुनियाद पे है, तो ऑलरेडी आपकी जो ख़वातीन हैं वो वहाँ पे नज़र आती हैं कि उनको ना देने के वाली बात हुई। इसी तरह ये जो इस वक्त आप इन हलकों में इनकी पार्टी पोजीशन देखें ना, तो उसका कंपैरिजन एक ज़रूर आप इस प्रोग्राम में करें कि ख़वातीन को जहाँ देखिए, मैं इसको बिल्कुल तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को अप्रिशिएट करती हूँ कि एटलीस्ट पिछले इलेक्शन के मुकाबले में इस इलेक्शन में ख़वातीन के टिकट्स की तादाद बढ़ी है रिजर्व सीट के अलावा, क्योंकि रिजर्व सीट पे तो आपने देना ही देना है, लेकिन
जनरल सीट पे, और फिर 5% का जो जनरल सीट के ऊपर कोटा है उसके ऊपर खवातीन की तादाद थोड़ी स्लाइट इसमें आपको रेज नजर आएगा। ठीक। जैसा कि पिछली 2 दहाइयों में खवातीन ने अपना पॉलिटिकल रोल प्ले किया है, इसकी तादाद इससे कहीं डबल होनी चाहिए थी, लेकिन इस वक्त जो भी हालात आप कहें कि उसमें इन्होंने एक कमिटमेंट दिखाई औरतों की रिप्रेजेंटेशन अच्छा पे। रक्षिंदा, ये लेकिन बड़ी अहम बात है कि ये जो रिप्रेजेंटेशन का ये जी मतलब नहीं है कि आप उनको वीक कॉन्स्टिट्यूएंसीज जहां पे आपकी पोजीशन वीक है ठीक। वहां पे आप उनको टिकट इशू कर दें। अच्छा रक्षिंदा नाज साहिबा, जाहिर है कि कुछ मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स भी हैं और फिर अमन व अमान की भी एक सूरत हाल रही है, इसके बावजूद ख़वातीन का जनरल सीट से इलेक्शन लड़ना जो जो तफसील से बताया फौजिया यज़दानी साहिबा ने, और उसके बाद ख़वातीन वोटर्स का मुतहर्रिक होना, ये आप क्या समझती हैं कि कितना इत्मीनान बख्श है हमारे खैबर पख्तूनख्वा के सूबे के और हवाले से? रक्षिंदा मैं सिर्फ ऐड कर दूं साथ के ना सिर्फ ये कि जावेद ने बात की कि कितनी खवातीन वोटर मुतहर्रिक होंगी, जो खवातीन जनरल सीट से कंटेस्ट कर रही हैं, क्या वो अपनी इलेक्शन कैंपेन उतने ज़ोरों शोर से चला पाएंगी, और फिर जो वोटर्स हैं खवातीन वोटर्स, उनके टर्नआउट को भी आप कैसे देख रही हैं अभी की सूरत हाल के सामने रख के? देखिए, जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनमें खवातीन के जो वोटर का टर्न आउट है उसको 2 चीजें इफेक्ट करती हैं। एक ये वो इसमें एक्सट्रीम इलाके वो हैं कि जो अभी भी सिक्योरिटी की थ्रेट में है, वहां से खवातीन आईडीपीज बहुत ज्यादा हैं, यानी फैमिलीज आईडीपीज हैं। क्योंकि ये बात खवातीन की वोटर्स की हो रही है तो मैं इसलिए खवातीन आईडीपीज कह रही हूँ कि आपके ये जो इंटरनली डिस्प्लेस्ड पर्सन आज भी एग्जिस्ट करते हैं, उसमें अभी तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बावजूद आवाज उठाने के उनको उस तरह इलेक्शन में उनकी वॉइसेस या उनकी वोट का जो कास्ट करने का तरीकाकार है वो उनको वजह नहीं कर पाया। तो एक तो ये इफेक्ट होगा कि लोग खवातीन नहीं कर पाएंगी। दूसरा, सिक्योरिटी की सिचुएशन में कुछ इलाके आज भी बहुत मैं समझती हूँ कि खवातीन के लिए वहाँ पे इलेक्शन कैंपेन चलाना या वोट करना उनके लिए फेवरेबल होगा, क्योंकि इन्हीं इलाकों से बादाम जरी और नाहिद आफरीदी जैसी खवातीन ने जनरल इलेक्शंस में सीट्स पे अपनी कैंपेन्स प्रीवियस इलेक्शन में की थी जब हालात यहाँ पे ज़्यादा ख़राब थे। अब जो हालात हम देखते हैं, क्योंकि मैं इस प्रोविंस में हूँ और प्रोविंस में मूव भी कर रही हूँ, हालात बेहतर हैं। मैं इस चीज़ को बिल्कुल बाय करने के लिए तैयार नहीं हूँ कि ये इलेक्शन में खवातीन के वोटों पे कोई कंप्रोमाइज़ किया जाए। ये रियासती इदारों की जिम्मेदारी है कि वो इस चीज़ को इंश्योर करें कि खवातीन जो हैं वो वहाँ पे कर सकती हैं, वोट का अपना पोल करें और वहाँ पे जो पोलिंग स्टेशंस हैं उधर तक आ सके, या वुमेन कैंडिडेट्स जो हैं वो वहाँ पे अपने लिए कैंपेन कर सकें। एक्सेप्ट बहुत छोटी यूनियन काउंसिल्स हैं अक्रॉस द मर्ज डिस्ट्रिक्ट, बहुत थोड़ी यूनियन काउंसिल्स हैं कि जिसमें कोई ना कोई खतरा बनेगा। मैं पिछले हफ्ते दरा आदमखेल में मैंने कुछ लोगों से पूछा तो उन्होंने कहा कि यहाँ पे एक ग्रुप है जो शर फैलाएगा कि जो मर्जर के अगेंस्ट है। लेकिन मैं समझती हूँ कि इस वक्त हुकूमती सतह पे भी मैं कनेक्टेड हूँ और सिविल सोसाइटी के साथ भी, तो काफ़ी हद तक तैयारियां की जा रही हैं कि इलेक्शन को कितना सिक्योर बनाया जाए। ये मैं समझती हूँ कि ये हम सब की जिम्मेदारी है कि हम कहीं पर भी कोई ऐसी वायलेशन देखें, क्योंकि ऑलरेडी जो है वो इलेक्शन लॉ के अंदर 10% लोअर कोटा के वोट के ऊपर, टर्न आउट के ऊपर इलेक्शन नल एंड वाइड हो सकते हैं। तो शहरियों को बहुत विजिलेंट होने की ज़रूरत है कि वो इसको इस्तेमाल करें कि कहीं पर भी खवातीन को जहाँ पे रोका जा रहा है वहाँ पे वो रोक ना सकें। नॉन मुस्लिम पाकिस्तानी के कॉन्टेक्स्ट में हमें बहुत ज़रूरत है, क्योंकि जिन खवातीन से मैं मिली हूँ, लंडी कोतल की जो खवातीन हैं, या नॉर्थ वज़ीरिस्तान में मीरान शाह में जो खवातीन हैं, वहाँ पे आप कुछ ऐसी इनिशिएटिव गवर्नमेंट के हुए हैं कि जहाँ पे खवातीन आ रही हैं, और ख़ास तौर पे मैं मीरान शाह का जिक्र करूँगी कि जहाँ पे खवातीन का एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट ऑपरेशनलाइज हो चुका है। तो उसमें ऐसे जो जगह हैं, उन जगहों को अगर फोकस करेगी गवर्नमेंट और वहाँ पे पोलिंग बूथ बनाएगी, तो औरतों के लिए जब एक्सेसिबिलिटी आसान होती है तो सिक्योरिटी
उन्हीं जगहों पे का जिक्र करिए जो ऑलरेडी गवर्नमेंट के उसमें आ रही है, उनके दायराकार में। तो प्रोटेक्शन के एलिमेंट जितने स्ट्रॉन्ग होंगे उतनी खवातीन वोटर्स को इनकरेजमेंट मिलेगी। बहुत बहुत शुक्रिया रखशंदा नाज साहिबा, और बड़ी है कि खवातीन के वोट के हवाले से और उसको यानी यकीनी बनाना है इदारों को, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, कि हर सूरत में उस तरह के वाक़यात ना हो पाएँ जैसे पिछले इलेक्शन में हुए थे कि आपने खवातीन को बाज़ जगहों पर रोका था और फिर इलेक्शन कमीशन को फैसला करना पड़ा। हमें एक क्विक ब्रेक की तरफ जाना है, एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद कुछ नए पैनलिस्ट भी हमें ज्वाइन करेंगे। तो एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। चीन के गेट से हम सरजमीन पाक में दाखिल हुए। दरगाह बनाई जा रही है जो दुनिया की तीसरी सबसे गहरी है। शाह अल्लाह दिता कहते हैं बुद्धा ने यहाँ पे इस गार के अंदर अपनी जो भी इबादत थी, इस हवाले से ये बड़ी तारीखी जगह है। अब तो हमारे यहाँ भी इलेक्शन जो है वो करीब है। कितना करीब है वैसे? बहुत करीब। बड़ी जामे कल्चरल पॉलिसी है जो बेस करती है हमारे एक इंतहाई एनविएबल कल्चरल हेरिटेज पे। जो 9 साल हो जाएंगे हमें, हमने उनकी शक्ल नहीं देखी। कुरान फरमाता है कि आओ उन कॉमन चीजों पे इश्तराक कर लेते हैं जो हमारी तुम्हारी। तक न जले दीप शहीदों के लहू से, कहते हैं कि जन्नत में चरागा नहीं होता। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और हमें वोट पाकिस्तान इस खुसूसी प्रोग्राम में ज्वाइन किया है। खैबर पख्तूनख्वा की सियासत और सिक्योरिटी उमूर पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, वैसे तो मजमूई तौर पर पाकिस्तान की सियासत पर भी गहरी नज़र रखते हैं जनाब हसन खान साहब, बहुत शुक्रिया और आपको हम खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया एंड कंग्रेचुलेशन फॉर हैविंग सच अ नाइस सेट एंड सच अ फाइन प्रोग्राम। बहुत शुक्रिया हसन खान साहब। खैबर पख्तूनख्वा की सियासत के हवाले से हम बात कर रहे हैं। आपको इब्तदाई एक सियासी मंजरनामा जो वहाँ पे बन रहा है, अब ज़ाहिर है कि तहरीक इंसाफ के पास तो निशान नहीं है और बाकी जो जमातें हैं वो भी मुतहर्रिक हैं और ज़ाहिर है कि जिनके पास निशान नहीं है वो भी मुतहर्रिक हैं। तो क्या आपको एक मजमूई एक तस्वीर नज़र आ रही है खैबर पख्तूनख्वा की इंतखाबी मुहिम के? देखिए जावेद साहब, मेरे ख्याल में खैबर पख्तूनख्वा थोड़ा सा इस इलेक्शन में जो है, अगर आप पंजाब के बारे में कहें तो आपको कहा जाएगा कि एक पर्टिकुलर पार्टी जो है ना वहाँ पे इस वक्त वो फ्रंट सीट पे है या लीड कर रही है। सिंध के हवाले से भी कह सकते हैं, बलूचिस्तान के हवाले से। खैबर पख्तूनख्वा का मसला भी इस वक्त जो है ना आप सर्टेनिटी के साथ नहीं कह सकते कि कौन सी पार्टी जो है इस वक्त लीड करे। एक तो खैबर पख्तूनख्वा की डिवीज़न जो है ना, ये नॉर्दर्न डिस्ट्रिक्ट, सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट एंड सदर्न डिस्ट्रिक्ट्स, एक तो ये डिवीज़न जो आपको पहले से मार्क करती है कि जी सदर्न डिस्ट्रिक्ट्स में इस तरह आपको पता है कि एक मजहबी ज़्यादा वो है। सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट्स में जो है अवामी नेशनल पार्टी, साथ ही मजहबी और साथ ही जो सेंट्रलिस्ट पार्टी है। फिर हमारी जो नॉर्थ के जो 2 डिवीज़न है, हज़ारा डिवीज़न है, मलाकन डिवीज़न है, यहाँ पे फिर जो कंपोजिशन है वो टोटली चेंज हो जाती है। तो इसलिए आप सर्टेनिटी के साथ इस वक्त जो है हर एक सियासी जमात की कोशिश मेरे ख्याल में ये होगी कि यार 20 को क्रॉस करें। ठीक, इट विल बी किसी भी सियासी जमात की होगी कि यार 20 को क्रॉस करे, 25 को, अगर जिस पार्टी ने भी 25 और मतलब है कि 25 और 30 के दरमियान उसने स्कोर किया तो विल फॉर्म अ गवर्नमेंट। और इसी वजह से कोई अलायंस भी हमें एक तरह से नजर नहीं आ रहा। अभी देखिए, अपनी कैंपेन पे फोकस। अवामी नेशनल पार्टी ने आज से तकरीबन 2 महीने पहले सारे कैंडिडेट्स जो है अपने अनाउंस किए थे। मौलाना फजल रहमान साहब JUI, वो उसने अपने किसी के साथ उनकी ना बन सकी या नहीं बनी। इसी तरह आप देखिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने अपने जो स्ट्रांग एरियाज़ है वहाँ पे वो सोलो जा रहे हैं। हज़ारा डिवीज़न, मलाकन डिवीज़न, यहाँ पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग की पोजीशन अच्छी है। फिर नीचे आके दीर वगैरह यहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। फिर आपके साथ मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स जो वहाँ पे अभी तक सियासी जमातों ने वो इनरोड्स नहीं किए हैं जो करने चाहिए थे। फिर हमारे पास जो सदर्न डिस्ट्रिक्ट है, सदर्न डिस्ट्रिक्ट से आप देखिए हिस्टोरिकली आपको जो है इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स या मजहबी जमातों के जो कैंडिडेट्स है वो सामने आते हैं। वहाँ भी ये जो साउथ वजीरिस्तान, वहाँ पे
پاکستان مسلم لیگ نے ایک دو دفعہ جو ہے نا ایک ان کا AKMN وہ الیکٹ ہو گیا, وہ جو غالب خان صاحب تھے اور ایک اور تھے, ورنہ ادروائز یہاں اگر آپ DI خان تک چلے جائے تو DI خان میں پاکٹس ہے, کوہاٹ میں آپ کو پاکٹس مسلم لیگ کی اور ANP کی لگتی ہے, DI خان میں آپ جا کے پیپلز پارٹی JUI کی کمبینیشن ہوتی ہے, اور کمپٹیشن میں ہے, اتنی سٹرانگ کمپٹیشن میں کہ یہاں پہ ابھی جو آپ نے پاکستان تحریک انصاف کی بات کی, پاکستان تحریک انصاف تو انڈسر ہے اس وقت. اگر آپ دیکھیں خیبر پختونخوا میں ایک تو لیڈر لیس ہے, آرگنائز نہیں ہے, ان کے جو جس طرح ہونا چاہیے تھا, پھر الیکشن سمبلز بھی نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ خیبر پختونخوا اس وقت آپ کو جس طرح مطلب ہے کہ اٹ ول بی ابو کے تمام سیاسی جماعتوں ایک گلدستہ ہوگا, تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ کہہ نہیں سکتے کہ یہاں پہ یہ جماعت ہوگی یہ جماعت ہوگی, بڑا اپنے خوبصورتی سے اس تو وہی میں کہہ رہا ہوں, ایک تو نارتھ ساؤتھ ڈویژن, نارتھ ساؤتھ سینٹرل ڈویژن, پھر جو سیاسی پارٹیوں کا جو کلچر رہا ہے. اس میں اس سے پہلے کہ ہم عامر کا کامنٹ لیں اور ادھر کا تھوڑے سے سٹارٹس شیئر کر لیتے ہیں آپ کے ساتھ, کہ آج ہم ڈسکس کر رہے ہیں NA 17 سے NA 31 تک. اس میں جو ڈسٹرکٹ کور ہو رہے ہیں وہ مردان, سوابی, ہری پور, چارسدہ, نوشہرہ اور پشاور. ایک عمومی تاثر ہے کہ 40% KP کی جو آبادی ہے وہ یہ اس سینٹرل زون میں کائنڈ آف رہتی ہے, اور یہ پاور ہب بن جاتا ہے. تو جو یہاں پر جیتتا ہے وہی حکومت بناتا ہے. پچھلی دفعہ کے اگر آپ کو سٹیٹس کوئکلی ہم بتائیں تو یہاں پر میجورٹی سیٹیں سوائے امیر حیدر زمان کے سب PTI امیر حیدر ہوتی جیتے تھے مردان سے, امیر حیدر ہوتی کے علاوہ ساری جو ہیں انہوں نے جیتی تھی. پرویز خٹک صاحب کا لارجسٹ وننگ مارجن تھا قریباً 46,000 ووٹوں کا, اور سب سے کم قریباً 2,000 ووٹوں کا علی محمد صاحب کا تھا. اسی طرح پروونشل اسمبلی میں بھی یہی ہوا تھا, جہاں پر PTI کے پاس قریباً 34 سیٹیں تھیں, مگر انٹرسٹنگلی وہاں پر سمر ہارون بلور ANP سے ڈائریکٹ میں جیتی خواتین میں, اور ان کا جو جیت کا مارجن تھا وہ بھی کافی کم تھا. اور ان کی اب بھی بڑی زبردست ابھی بھی کیمپین چل رہی ہے. بالکل وہاں پر PK 77 جو تھی کامران خان بنگش والی, انہوں نے 21,000 کی لیڈ سے جیتا تھا الیکشن, جو سب سے بڑا وننگ مارجن تھا, اور سب سے کم 187 تھے PK 70 خوش دل خان. اس میں جو امپورٹنٹ بات ہے نا جو میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہ رہی ہوں وہ یہ کہ NA اور PP دونوں میں رنرز اپ میں پاکستان پیپلز پارٹی کا اگر ہم دیکھیں گے نمبر 2 کون تھا, ایک کینڈیڈیٹ, NA میں بھی ایک اور PA میں بھی ایک. اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلاول جو ہے وہ زیادہ سینٹرل ڈسٹرکٹ جس کی طرف آپ اشارہ کر رہی ہیں نا, یہاں پہ ہسٹوریکلی تھی ابھی پاکستان پیپلز پارٹی مردان میں اس کی اچھی پوزیشن تھی, نوشہرہ میں ان کے ساتھ بڑے بڑے وہ جو لیڈر ہوا کرتے تھے. انفارچونیٹلی اوور دا پیریڈ آف ٹائم فوکس یا شفٹ ہوا یا خیبر پختونخوا کے حالات کی وجہ سے آج اگر آپ دیکھیں تو پاکستان پیپلز پارٹی کے ہاتھ سے مردان چلا گیا ہے. یہ جو آپ علی محمد خان کی جو سیٹ تھی یہ پیپلز پارٹی کی سیٹ تھی, اس کے ساتھ جو دوسری جو اب اس وقت میرے خیال میں 23 ہے یا مردان 1 جو ہے یہ بھی خانزادہ خان اور یعقوب خان یہ جیتا کرتے تھے, ان کا زیادہ ہوتا تھا. اب جو سوابی ہوا کرتی تھی, سوابی ہسٹوریکلی ANP کا رہا ہے, اور تو لیکن ابھی انفارچونیٹ, اور پشاور جو تھا, پشاور بھی آپ کو ملٹی جماعت اسلامی تھی, پاکستان پیپلز پارٹی تھی, عوامی نیشنل پارٹی تھی, لیکن نوشہرہ جو تھا اس میں لیاقت شباب صاحب تھے, وہ دوسرے جو تھے بڑا فوت ہو گئے, وہ بڑے سٹالورٹ تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے, اور بڑا ٹف ٹائم وہ وہاں پہ پرویز خٹک کو بھی دیا کرتے تھے ضلع نوشہرہ, کیونکہ وہ ہمارے حلقے بھی ہیں. وہاں پہ بھی ایک انہوں نے جمال شاہ صاحب جو ہوا کرتے تھے, فیڈرل منسٹر کرتے تھے. تو جناب غنی صاحب پھر فرمائیے, پھر پرویز خٹک صاحب کی جو عظیم پارٹی ہے اس کا کیا ہوگا؟ یہ تو الیکشن بتائے گا کہ پارٹی عظیم ہے یا نہیں ہے, لیکن وہ خود تو بہرحال عظیم جو ہیں وہ ثابت ہو چکے ہیں. ہاں, کیونکہ یہاں پر ان کے خاندان کی سب سے زیادہ سیٹیں ہیں. ابھی وہ نعرہ کس سے کہیں لکھا ہوا تھا کہ جو پرویز خٹک سے ٹکرائے گا پاش پاش ہو جائے گا. بالکل, یہ ابھی زیغم ایکسپلین کریں گے, بتائیں گے عمر اور زیغم. یہ جو ہارٹ لینڈ ہے نا KP کا, جیسا آپ نے کہا کہ فرض کیا, اور یہ سب سے زیادہ فرٹائل ایریا بھی ہے, سب سے زیادہ امیر ایریا بھی یہی ہے, پشاور, چارسدہ کی ویلی, مردان, پشاور ویلی. اچھا, اب میرے لیے امپورٹنٹ بات کیا ہے, ایک تو یہ کہ پاکستان کی جو 2 بڑی پارٹیز اپنی آپ کو کہتی ہیں نا, اور ہیں بھی نمبر گیمز کے حوالے سے,
انہوں نے مجھے ایسا لگتا ہے کہ نہ صرف کے پی کو بلکہ بلوچستان کو بہت عرصے سے ابینڈن کر دیا ہے. یعنی اگر دیکھنا جائے کہ پیپلز پارٹی کے لیڈر جو ہیں اگر وہ بتائیں کہ ہم نے یہ کارروائی حاصل کی تھی, یہ کامیابی حاصل کی تھی, یہ کریں گے, یہ قربانیاں ہماری, ایک سیٹ یعنی پچھلے الیکشن کے اندر مسلم لیگ نون, ٹھیک ہے نا, اگر پنجاب کے اندر جو ہے جو 141 سیٹوں کے اندر سے وہ 120 سیٹیں نہ جیتیں, 100 نہ جیتیں تو اور حکومت نہ بنائیں, تو کے پی کے اندر کمپلیٹلی 3 سیٹیں ٹوٹل, ایک ان کو پھر وہ جو ہے ریزرو سیٹ مل گئی, 4 سیٹیں, اور جے یو آئی ایم ایم اے سمجھ لیں متحدہ مجلس عمل 7 سیٹیں. تو ٹیکنیکلی تو لاسٹ جو الیکشن تھا 37 سیٹوں کے ساتھ اٹ واز اے پی ٹی آئی پروونس, ٹھیک ہے نا. تو اب اگر میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ اگر وہ پارٹی جو ہے جس طرح بھی اس الیکشن کے اندر وہ کینڈیڈیٹ, اس وجہ سے کہ یہ جو لسٹ آپ نے بتائی ہے جن علاقوں کے اندر, تو جو پی ٹی آئی کے جو بڑے اسٹالوارٹس تھے ان میں سے بہت سارے لوگ جو ہیں جو ہمیں نظر آتے رہے نیشنل لیول کے اوپر, جو فیڈرل منسٹر بھی بنے وہ اسی علاقے سے تھے, ٹھیک ہے. تو اب وہ لوگ جو ہیں وہ کہاں ہوں گے, الیکشن لڑیں گے, جیتیں گے یا نہیں جیتیں گے. اگر پاکستان کو ایک کوہیسو کنٹری کے طور پہ آگے چلنا ہے تو پھر تو یہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے یہ انتہائی جو ہے نا یہ پریشانی کی بات ہے کہ وہ تمام 2 پروونسز جو سمجھ لیں جہاں پہ مسائل کا گڑھ ہے, جو پاکستان کے مسائل ہیں, اگر سیکیورٹی ہے بلوچستان اور کے پی, وہ جن کو میرا نہیں خیال کہ ان کو اب جو ہے وہ مسلسل جس طرح بہت عرصے تک ان کو فاٹا کہتے رہے, ان کو مسلسل جو این ایم ڈی کہتے رہے, نیولی مرجڈ ڈسٹرکٹ, نو, اب وہ کے پی ہے, ٹھیک ہے نا. ان تک ان کی ایکسس ہے یہ نہیں ہے, وہاں پر اثر و نفوذ ہے یہ نہیں ہے. انہوں نے کوئی پروگرام اسپیشلی ان کے لیے دیا ہے, ملک کے لیے جو ان کا پروگرام ہے وہ ملک کے لیے ہے, لیکن کیا انہوں نے ان علاقوں کے لیے جہاں پہ بے پناہ غربت ہے, جہاں بے پناہ مسائل ہیں, جہاں پہ وسائل جو ہیں ان کی بے پناہ کمی ہے, اور سوائے نعروں کے, ٹھیک ہے نا, انہوں نے کچھ نہیں دیا. جب یہ کہنا کہ پاکستان, تو اس علاقے میں تو مجھے ان کی پریزنس نظر نہیں آتی. اور اگر فرض کی اب جو تیسری بڑی پارٹی بنی تھی یا بنائی گئی تھی وہ ہم اس میں نہیں جاتے ماضی میں, اب اگر وہ بھی نہیں ہوگی بیکاز آف دی پرٹیکولر سرکمسٹانسز آف پاکستانی پالیٹکس, تو پھر یہ صوبہ جو ہے اس کی ریپرزنٹیشن کی کوالٹی کیا ہوگی. یہ لوگ جو ہیں یہ مطلب ایک ہجوم جو ہے یہ اپنی جو ہے وہ جیت کے آئے گا یا ہارے گا, یا کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر فرض کے جو لوگ پچھلی دفعہ جیتے تھے وہ انڈیپینڈنٹ جیت جاتے ہیں, اور جو آپ کے پروگرام میں پہلے ڈسکس ہو رہا تھا, اور وہ ایک علیحدہ گروپ بنا لیتے ہیں, تو پھر یعنی پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی, کیا یہ جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا ہے اس پروونس کے اندر ہوا ہے, پورے ملک کے اندر ہوا ہے, کیا یہ دونوں پارٹیز جو ہیں ایفیکٹولی اس پولیٹیکل ویکیوم کو فل کر سکیں گی یا نہیں کر سکیں گی, وہ بہت بڑا شک ہے. آپ نے ایک عامر غوری صاحب بڑی اہم بات کی, اور وہ یہ کی کہ بڑی جماعتوں کو, یہ آپ دیکھیں صوبوں کے اندر پھر نئی جماعتیں بھی بنی ہیں, نئی جماعتیں بنی ہیں, ایمرج ہوئی ہیں. بلوچستان عوامی پارٹی وہاں بنی ہے, ہمارے صوبے کے اندر خیبر پختونخوا کے اندر بھی نئی پارٹیاں بنی ہیں جس میں پرویز خٹک صاحب کی بھی ایک پارٹی ہے. ایشوز کی آپ نے بات کی, غربت کی بھی آپ نے بات کی, کہ یہ ایڈریس کرنا بڑی سیاسی جماعتوں کا صرف مرکز میں بیٹھ کے حکومت کرنا نہیں ہے بلکہ ان صوبوں تک بھی پہنچنا ہے. تو غربت کی آپ نے بات کی, تو ہم چونکہ عوامی رائے بھی اپنی اس خصوصی پروگرام کرتے ہیں, تو دیر کے جو عوام ہیں وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں اور ان کی کیا توقعات ہیں ان انتخابات سے, ذرا آپ کو وہ دکھاتے ہیں اور اس کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. انشاءاللہ یہ کہ ملک کو ان درپیش مسائل سے نکالنے کے لیے ایک پیور ڈیموکریٹک گورنمنٹ کا ہونا بہت ضروری ہے, اور ہمیں امید بھی ہے کہ اسی طرح جمہوری حکومتیں ہیں وہ اقوام کے بیڑے کو پار کر سکتے ہیں. الیکشن ہونی چاہیے, یہ ایک جمہوری عمل ہے, اور اگر یہ ہو جائے تو اس کی وجہ سے ملک میں جمہوری اسٹیبلٹی آئے گا, استحکام آئے گا, اور لوگ اپنا استصواب رائے استعمال کر کے اپنے پسند کے لوگوں کو ووٹ دیں گے. الیکشن کروانا جمہوری عمل کے لیے بہت ضروری ہے, اور انشاءاللہ 8 فروری کو الیکشن ہوگا, اور یہ ملک کے لیے اس ملک کا تقدیر بدلے گا اور قوم کا تقدیر بدلے گا. یہ ملک کی ترقی کے لیے اللہ کرے کہ نیک سگون ثابت ہو جائے. الیکشن جو ہے یہ ملک کی اس میں سر جمہوریت اور سرحمیت یہ الیکشن میں ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ پرامن الیکشن کا انعقاد ہو, اور جو جمہوریت کا طریقہ ہو اپنے سر انجام کو جو الیکشن ہے وہ اچھی طریقے سے سر انجام پائے جائے. الیکشن سے تو ہمیں کافی امیدیں ہیں کہ یہ الیکشن امن و امان سے ہو, یہاں خوشحالی لے آئے, یہاں کا ہر شہری سکون سے ہو.
यहाँ अमन हो, महंगाई का ये तूफान ख़त्म हो, सियासी और माशी इस्तेहकाम हो और यहाँ सारी नफरतें ख़त्म हो। आपने सुना कि दीर के अवाम क्या उम्मीदें रखते हैं आने वाले इलेक्शन से। इससे पहले बात कर रहे थे आमिर और वसाइल की, रसाइल की, मसाइल की। एक छोटा सा फिगर और शेयर करूं कि सूबे में जो जम हुए, केपी के सूबे में जो जम हुए हैं कबायली इलाके, उसमें से 30 लाख बच्चे स्कूल नहीं जाते, जिसमें से 74% लड़कियां हैं। केपी में अनएम्प्लॉयमेंट का रेशो आखिरी 2017-18 के फिगर्स के मुताबिक 9.6 है। खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी स्कूलों में करीबन 42 लाख बच्चियां जो हैं वो स्कूलों में जाती हैं। तो हमारे मसाइल अभी तक सेहत, तालीम, रोज़गार, ये टॉप ही किए जा रहे हैं। तो जैगम, आपने इधर से मंजरनामा सुना, मसाइल भी सुने, और बहुत बड़े नाम थे आज जो हम कॉन्स्टिट्यूंसियाँ डिस्कस कर रहे हैं। उमर अयूब साहब, असद कैसर, अली मोहम्मद, परवेज़ खटक, नूर आलम, शौकत अली साहब, मतलब ह्यूज बिग नेम। थोड़ा सा नीचे चले जाते हैं, वो बन्नू में चले जाते हैं, चले, लेकिन बहरहाल तो ये बहुत बड़े नाम थे। आपको लगता है कि परफॉर्मेंस है? क्योंकि अभी भी जब बिलावल साहब का मैं एक जलसा देख रही थी तो उन्होंने कहा कि नाज़रीन, अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर से दावोस में कोका कोला कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जेम्स क्विंसी की मुलाकात हुई है। आपको खबर से आगाह कर रहे हैं। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकर से दावोस में कोका कोला कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव की मुलाकात हुई है। मजीद क्या तफसीलात है मालूम करते हैं, हमारे नुमाइंदे हमें ज्वाइन कर रहे हैं मजहर अब्बास उनसे। जी मजहर, आगाह कीजिएगा इस मुलाकात के हवाले से। जी, जो वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम है उसका 54वां इजलास जो है वो स्विट्ज़रलैंड डेवोस में जारी है और निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ वो पाकिस्तान की वहाँ नुमाइंदगी कर रहे हैं और निगरान वज़ीर आज़म से जो है दुनिया भर की मुख्तलिफ कंपनीज़ और मुख्तलिफ रहनुमाओं की जो है वो मुलाकातों का सिलसिला भी जारी है। अब से कुछ ही देर पहले निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की डिवोर्स में जो है वो कोका कोला की कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जेम्स क्विंसी से मुलाकात हुई है। मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान में कारोबार के हवाले से उन्हें जो है वो बताया है और मुलाकात में वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान में हुकूमत की जानिब से कारोबार और सरमायाकारी की सहूलत के लिए उठाए गए इक़दामात के हवाले से उन्हें जो है वो बातचीत हुई है। वज़ीर आज़म ने ख़ुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल के क़याम और उसके इक़दामात के बदौलत बैरूनी सरमायाकारों के लिए साजगार माहौल की फराहमी के हवाले से भी बताया है और पाकिस्तान में तिजारती सरगर्मियों के हवाले से जो है वो गुफ्तगू की गई है। जी बहुत शुक्रिया मजहर अब्बास आपका। वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम में शिरकत के लिए वज़ीर आज़म इन दिनों दावोस में मौजूद हैं। साइडलाइंस में अहम मुलाकातों का सिलसिला जारी है। निगरां वज़ीर आज़म की इसी दौरान मुलाकात हुई है कोका कोला कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जेम्स क्विंसी से, जिसमें कारोबार और सरमायाकारी की सहूलत से फ़ायदा उठाने के लिए इक़दामात पर रोशनी डाली गई है। PTV न्यूज़ से फिल वक्त इतना ही। NICVD है वो है तो हम यहाँ बनाएंगे, तो फिर परफॉर्मेंस पे लगता है वोट मिलेगा? क्या होगा? देखिए परफॉर्मेंस तो तब है जब हमारी हुकूमतें 100% लोगों के लिए काम करें। हमारी जो पॉलिटिकल एलीट है या स्टेट एलीट है या उसकी वजह से पाकिस्तान की जो हुकूमत है, जो रियासत है, इट वर्क्स फॉर 20% ऑफ पाकिस्तान। मिडिल क्लास से नीचे लोगों को पाकिस्तान बेनिफिट नहीं करता। 40% तो ऐसे हैं जिन तक कोई सर्विस नहीं पहुंचती, जो स्कूल से जिनके बच्चे बाहर हैं, जो प्राइमरी हेल्थ मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी जी जी वो तो यानी आधा पाकिस्तान जो है वो किसी भी खाते में नहीं है। वो सेहत हो, तालीम हो, वो आज सारे का सारा खुदा न खास्ता गायब हो जाए तो पाकिस्तान को पता भी नहीं चलेगा कि ये पाकिस्तान जो था ये 24 करोड़ था, ये 12 करोड़ था। इसमें एक चीज़ ऐड कर लें, देखें अगर फ़र्ज़ किया 1970s तक उस वक्त भी पाकिस्तान के पास वसाइल नहीं थे। पाकिस्तान जो है उससे थोड़े अरसे पहले तक मगरबी पाकिस्तान और मशरक़ी पाकिस्तान दोनों थे। मशरक़ी पाकिस्तान तो मैंने विज़िट नहीं किया, मतलब हम अभी प्राइमरी स्कूल व्हेन पाकिस्तान ब्रोक, लेकिन अगर तहसील लेवल तक
جو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل ہے وہ کام کر رہے تھے, اس کے اندر ایک ایمبولینس کھڑی ہوتی تھی, اس میں ایک میل اینڈ فیمیل ڈاکٹر جو ہے وہ باقاعدہ پوسٹڈ ہوتا تھا. بیسک جو دوائیاں ہوتی تھیں, چاہے وہ کھانسی کی لال دوائی ہو یا جو مشینیں تھیں, ایکس رے کی مشین ہے, اس وقت تو سی ٹی اسکینز وغیرہ آئے نہیں تھے, یہ چل رہی تھیں. تو چلتا ہوا نظام کیسے تباہ ہوتا ہے؟ دیکھیں اس وقت بھی عامر ریچ بہت زیادہ نہیں تھی. اگر آپ اس وقت بھی چلے جائیں تو بہت چھوٹے چھوٹے ادارے تھے جو تھے وہ فنکشنل تھے, لیکن اگر آپ ریچ دیکھیں تو اس وقت سے بھی ریچ کم تھی. 70 کی دہائی میں البتہ ایک بات پیپلز پارٹی کی وجہ سے ضرور آئی کہ پیپلز پارٹی نے ایک کلاس کی بیس پہ انیشیٹو ڈالا, اور اس انیشیٹو کی وجہ سے لوگوں میں بہرحال کچھ نہ کچھ پہنچا. اور ایک ہی چیز جو پاکستان میں جس نے غربت ختم کی ہے وہ خلیج کی نوکری ہے. لیکن دوسری بات, ہم کے پی کی بات کر رہے ہیں, دیکھیے اے این پی کا ہمیں ضرور ذکر کرنا چاہیے کہ ہماری جو فیڈرلسٹ جماعتیں ہیں جنہوں نے علاقائی حقوق کے لیے کام کیا ہے, انہوں نے پاکستان کی فیڈریشن کو بہت مضبوط کیا. اگر آپ آج سے 30-40 سال پہلے 20 سال پہلے چلے جائیں تو جو حقوق میسر نہیں تھے, جس کی وجہ سے فرسٹریشن تھی, جو صوبوں کو وسائل نہیں ملتے تھے, ان پارٹیوں کی جد و جہد کی وجہ سے آج سارا فوکس جو ہے وہ صوبائی جو ہے حکومتوں پر ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اے این پی جیسی جماعتیں وہ اپنی کامیابی کا بھی شکار ہوئی ہیں کہ انہوں نے جو جد و جہد کی ہے, اس جد و جہد کی وجہ سے جو کامیابی ہوئی ہے, انہوں نے 18th امینڈمنٹ لے کر دی, صوبوں کو حق لے کر دیا, انہوں نے نام لے کر دیا. تو ایک طرح سے ان کا جو ہے وہ جس کو کہتا ہے نا مشن اکمپلشڈ. اب لوگ کہتے ہیں بھئی تم سے کیا مانگے, لوگ تو انٹیگریٹ ہو گئے, کے پی کے لوگ جو ہیں وہ تو ایک طرح سے پورے پاکستان کا حصہ بن گئے. تو ان کو پھر اب آگے جانے کی ضرورت تھی. جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ایسی جماعت جس نے اتنی بریو فائٹ کی فیڈریشن کی, جو میں فیڈریشن کی کہتا ہوں, ہم اسے انداز سے مختلف لوگ ان کو برے نام سے, میں تمام کی تمام, انہوں نے پاکستان کی فیڈریشن کی جد و جہد کی اور پاکستان کی فیڈریشن کو انتہائی مضبوط بنایا. تو پھر یہ پی ٹی آئی کا اب آپ دیکھیے یہ چیز پوچھے نا, یہ اپنا عمر جاوید تو پڑوسی ہے غنی خان وغیرہ کا اور ولی خان کی فیملیوں کا, کہ جو سوشلسٹ نیشنلسٹ پارٹی ہے وہ کہاں غائب ہو گئی ہے. اس طرح ہے سر, ان کو ہم دیکھ لینا تو یہ ابھی میں اور زیغم صاحب ہم بات بھی اس پہ کر رہے تھے ان دا بریک کہ اگر کام کے حوالے سے آپ دیکھیں نا تو اے این پی جتنے تو کسی نے بھی نہیں کیے. اسکولز, کالجز, کمیونیکیشن, ایک ٹائم تھا کہ اٹ واز بڑا ایک رورل پنجاب سے بھی یہ بیکورڈ تھے, کوئی کمیونیکیشن نہیں تھا, بڑا یہ ایک مشکل وہ تھا. لیکن the problem is کہ انہوں نے نہ اس کو کیش کیا, نہ اس پہ کیپٹلائز کیا. اور دوسری بات کہ ایجنڈا اگر ان کا اکمپلش ہو گیا ہے تو یہ تو نہیں ہے, دس ناٹ پالیٹکس. the problem is کہ لیڈرشپ کا بہت زیادہ اس میں ایک کرائسس چل رہا ہے. وہ چھوٹے صاحب جو ہیں تو جو فرام چارسدہ اسفندیار ولی کا جو بیٹا ہے, تو میں اس کے بارے میں تو زیادہ اس لیے نہیں کچھ کہہ سکتا کہ ناؤ ہی از لیڈنگ دا پارٹی. حیدر ہوتی کا ان کا آپس میں فیملی کی بھی ایشوز چل رہے ہیں تو وہ اپنی جگہ, لیکن ہے ہی نہیں. ایک ٹائم تھا کہ دیر ور ہیوی ویٹس لائک اجمل خٹک اور ولی خان, اور ولی خان کے ہاں جی بالکل ٹھیک, اسفندیار ولی کا تو اور ہی ایشو ہے نا, وہ تو آپ اس میں اس کو نہیں کر سکتے. That was different. 2008 میں کس طرح آیا تھا, 2008 میں ہی وہ ایکسپوز ہو گئے نا, وہ تو لیڈرشپ کا تو اسی سے شروع ہو گیا نا پرابلم. تو وہ تو یہ ابھی ادھر بہت زیادہ ہے. اور یہ ایک یہ جو انہوں نے بنا دیا ہے باپ دادی کی پارٹی, تو وہ بھی ایک ایشو ہے. یہ تو موروثی والی آپ بات کریں, موروثیت والی, اور یہی بات ہم نے اب پی ٹی آئی پی میں بھی دیکھی. ورنہ یونیورسٹیز, میڈیکل کالجز آف ڈزنز میں بتا دوں. اچھا یہ ایسے روڈز کے پہلے جس طرح کے ہائی ویز ہوتے تھے نا, یہ گاؤں میں اس طرح کے روڈز آتے ہیں. غوری صاحب کو تو بہت پتہ ہے بیکاز یہ اچھا, یہ اسی بات کو لے کے میں حسن خان صاحب کی طرف جاتا ہوں. میں ذرا اس کو ریفریم کرتا ہوں, ریفیس کرتا ہوں اس سوال کو آپ کے لیے تاکہ آسان ہو جائے اور آپ اس کو کمنٹ کر دیں. ایک تو ڈیولپمنٹ کے اگر ہم کام دیکھیں, عوامی نیشنل پارٹی کو بڑے سخت مسائل کا سامنا کرنا پڑا. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ان کو ٹارگٹ کیا گیا, ان کے پارٹی لیڈرز کو بھی ٹارگٹ کیا گیا. بشیر بلور شہید, ہارون بلور شہید, پورے خاندان جو ہے میاں افتخار حسین کے جوان بیٹے شہید کر دیے گئے. اس کے باوجود وہ حکومت میں رہے, انہوں نے ڈیولپمنٹ کے بھی کام کیے, دہشت گردی کے خلاف صوبے کے اندر ایک مضبوط پل بھی بندہ رہا. لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ حالات فرجائل ہو گئے. 9-9.5 سال کا عرصہ یہ سارا کچھ ہوا. یہ سارے منظرنامے میں کام بھی ہوا, ڈیولپمنٹ بھی ہوئی, پل بھی بندہ رہا, لیکن 9.5 سال کے دوران ہم نے دیکھا کہ آج ابھی جو CRSS کی رپورٹ ہے اس کے اندر 2023 میں جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں,
वो 2022 की निस्बत ज़्यादा हुए और 209 अफराद उसमें शहीद हुए जिसमें सिक्योरिटी एहलकार। ये एक सूरत बन गई। देखिए जयंत भाई, मेरे ख्याल में कि पख्तूनख्वा जो है इज़ अ वेरी अनफॉर्चुनेट प्रोविंस। द रीज़न इज़ एक तो लोकेशनल एडवांटेज होना चाहिए था, वो हमारे लिए डिसएडवांटेज बन गया है कि मज़हब के नाम पे जितने प्रोजेक्ट्स आए, हाँ वो नेशनल इस्टेब्लिशमेंट या इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट के थे, उनके सारे उनके लिए जो ग्राउंड था या ग्राउंड को फर्टाइल किया या फर्टाइल रहा, वो खैबर पख्तूनख्वा को जो है बड़ा एक आइडियल लोकेशन। एक तो हमारे पास एक कंसेप्ट था नो गो एरियाज या इलाका गैर का, उस इलाका गैर को फिर अब तो ना अब एक तो ये था कि देयर वाज नो बॉर्डर जिसे आप कह सकते हैं कि लोग अफगानिस्तान से आते हैं ट्राइबल एरिया में, ट्राइबल एरिया से पख्तूनख्वा में आते हैं, कौन आता है कौन जाता है कोई वो नहीं था, नंबर वन। नंबर टू, मज़हब का जिस तरह रुथलेसली इसका इस्तेमाल किया गया लोगों का माइंड सेट मिलिटराइज करने में, और इट टेक्स ऑलमोस्ट 5 डेकेड्स। ये आजकल की बात नहीं है, ये तकरीबन 5 दहाइयों से ये सिलसिला चला आ रहा है। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में मेरे ख्याल में जितने मदरसे हैं, मदरसा आई एम नॉट अगेंस्ट द मदरसा, लेकिन जिस तरह मदरसों का एक कल्चर, आप चरसदा में आप देखें, ये चरसदा से है, चरसदा और रिमेन एक तहरीक का मरकज रहा है। यहाँ से बादशाह खान उठा, यहाँ से हमारे हाजी साहब तोरंगज़े, यहाँ से हाजी मोहम्मद अमीन, मतलब कि बड़े बड़े नाम यहाँ से, यहाँ अगर हम हयात शेरपाव की बात ना करें, अगर हम मतलब वली खान की बात ना करें, लेकिन वहाँ पे आप देखें मेरे ख्याल में हर यूनियन काउंसिल में मदरसा, यूनिवर्सिटी लेवल का मदरसा अवेलेबल है इस वक्त वहाँ पे चरसदा में, नंबर 1। दूसरी बात यह है कि देखिए खैबर अवामी नेशनल पार्टी का जो प्रॉब्लम रहा है ना, अवामी नेशनल पार्टी पॉलिटिक्स करती है सूबे के वसाइल एंड मसाइल पे। खैबर पख्तूनख्वा का सबसे बड़ा मसला क्या है? इट इज़ अ रिच प्रोविंस। इसका वो पश्तो में वो भी है ना कि मेरा बड़ा मसला ये है कि जमरुद मेरा पैदावार है, तो इसलिए मैं ख्वार हूँ। एक पश्तो का एक टपा है, उसको पश्तो में बताएं ना, पश्तो में बताएं। वही है कि जमरुद में पैदावार दे, पख्तून दे जक ख्वार दे, जमरुद मेरा पैदावार है, शायरी है। इसको कहते हैं, इसको पश्तो में टपा कहते हैं कि मेरा जो मसला है वो ये है कि मैं जमरुद को पैदा कर रहा हूँ, प्रेशियस स्टोन, इसी वजह से मैं ख्वार हूँ। मतलब ये कि ये एक सैटिरिकल, अगर मैं जमरुद पैदा ना करता तो शायद। दूसरी बात ये देखिए खैबर पख्तूनख्वा आप रिकॉर्डिंग वालों को डरा रहे हैं। इस वक्त आपका 20% ऑलमोस्ट आपका गैस पेट्रोलियम जो है वो प्रोड्यूस कर रहा है। हमारे वसाइल पानी सबसे ज़्यादा आपका खैबर पख्तूनख्वा का। ANPA और PMLN ने जो अच्छा किया इस प्रोविंस के लिए, एक तो 1993 का वाटर रिकॉर्ड था, उसके बाद जो है ना ये हमारा नेट हाइडल प्रॉफिट का मसला है। आज भी मरकज के साथ जो नेट हाइडल प्रॉफिट का 200+ बिलियन रुपीस आर पेंडिंग विद द, तो हमारे बड़े मसाइल जो है वो सिर्फ ANP में समझता हूँ, मेरे उनके साथ कोई सियासी वो नहीं है, लेकिन अगर आप देखें खैबर पख्तूनख्वा का वाहिद जो सियासी जमात है जो खैबर पख्तूनख्वा के वसाइल एंड मसाइल पे फोकस करती है वो अवामी। अच्छा, इसमें मैं एक और भी ऐड कर दूं हसन खान साहब, ये बताइए कि जो मर्ज अजला थे, जो उनके साथ एक कमिटमेंट की गई थी, जो वादे वईद हुए थे, क्या वो वादे वईद पूरे हुए? जावेद साहब, जस्ट टू ऐड टू ये मर्ज डिस्ट्रिक्ट, ये मैं सिंपल मर्ज डिस्ट्रिक्ट, और हसन खान को पता है मर्ज डिस्ट्रिक्ट जब मर्ज नहीं हुए थे ना, आप जा सकते थे। जब से ये मर्ज हुआ है, खासकर अब मैं गया हूँ वजीरिस्तान साउथ भी गया हूँ, नॉर्थ भी गया हूँ, मोहम्मद भी गया हूँ, लेकिन जो रिगरस एक्सरसाइज से आपको गुजरना पड़ता है ना, यू आर नॉट अलाउड, बड़े आपको ये वो तो मर्ज हुआ ना तो उतने ही वो काम बिगड़ गया है। मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स पाकिस्तान में गुर्बत के हवाले से सबसे जो ज्यादा थी वो फॉर्मर जिसे हम फाटा करते हैं, फेडरल एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरिया में, नंबर 1 वहाँ पे तो कोई कम्युनिकेशन नेटवर्क नहीं था। पहली बात जो थी कि जिस इलाके में देयर वाज नॉट अ सिंगल रोड, जो कि इस जो फाटा जिसे हम कहा करते हैं ट्राइबल एरिया, कम्युनिकेशंस वहाँ पे टोटल जो था वो आप समझ ले कि कोई वो ना होने के बराबर था। स्टेट स्ट्रक्चर जो हुआ करते, जिस तरह पुलिस स्टेशन होती है, जिस तरह आपका अदालत होते हैं, जिस तरह स्कूल्स होते हैं, जिस तरह हॉस्पिटल्स होते हैं, नॉन एक्सिस्टेंस, क्योंकि हमारी कंसेप्ट ये था पाकिस्तानियों का कि ये इलाका गैर है, मतलब रीजन ऑफ द एलियन जिसे आप कहते हैं, या किसी और का, हमारा नहीं है, ये किसी और का। ये इंतहाई नापसंदीदा नाम था, जो इंतहाई नापसंदीदा। फिर हमने उनको स्टैंप लगा दिया ट्राइबल,
कबाइल, जब कबाइल आ जाती हैं तो नेचुरली ज़हन में आ जाता है कि यार आप तो कबाइली ज़हन के मतलब है कि आप तो कबाइली है, उसको नेगेटिव हमने फ्रेम किया, इस तरह भी हमने फ्रेम भी किया। फिर हमारी जो वहाँ पे जो सलूक रहा, एक तो यह है कि हिस्टोरिकली इट वाज यूज्ड एज ए ग्राउंड फॉर अफगान जहाद जिसे कह दे, या अफगान का जितना वो रहा किया है हमने उसको एज अ बफर यूज, एज ए बफर नहीं बल्कि एज ए स्ट्रेटेजिक स्पेस। वो तो स्ट्रेटेजिक स्पेस, वो स्ट्रेटेजिक डेप्थ वाली डिस्कशन में हम चलेंगे ना तो थोड़ी बात लंबी हो जाएगी। मगर मैं खान साहब आप जब इसको मर्ज किया गया, वादे हो गए कि 100 बिलियन रुपीस जो है एनुअल नॉन लैप्सेबल होगी, नॉन लैप्सेबल। गुज़िश्ता तक 2018 में हुआ है, 5 साल से या अभी तो पिछले एनएफसी से जो जितना हुआ, नॉट मोर देन 28 बिलियन रुपीस जो है वो नहीं गए। आप हसन से या अपना सॉरी मेरे से इनसे पूछिए, जो 8-10 साल की पीटीआई की हुकूमत, एक मैं एक चीज ऐड करता हूं आमिर साहब, एक और किया था कि 3% ऑफ द नेशनल फाइनेंस कमीशन, ये सब सियासी जमातों ने एग्री किया था। पीटीआई गवर्नमेंट ने ठीक है प्लंडर्स किया है, लेकिन पीटीआई गवर्नमेंट वाज इंसिस्टिंग कि यार ये 3% जो है जो हमने एग्री किया है, पंजाब एग्री नहीं कर रहा था कि वाई वी पे फॉर द उसके लिए। सिंध सबसे बड़ा हर्डल रहा है, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी बार बार, और मैंने खुद इसमें काफी कुछ चीजें थी जिसमें हम भी इन्वॉल्व थे, उसको वो कर रहे थे, लेकिन एक भी सियासी जमात ने सॉरी प्रोविंस ने, बलूचिस्तान को तो समझ ले, वो तो बेचारा बलूचिस्तान सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा 11 बिलियन 11 अरब रुपीस जो थे खैबर पख्तूनख्वा की अपनी बजट से जो है इट वाज इंजेक्टेड हर साल, और वो करते थे। फेडरल गवर्नमेंट कुछ ना कुछ शेयर होता था। तो मैं समझता हूँ कि इसका जो पहला जो बजट होता था वो 26 से 30 बिलियन तक होता था, जो इनके मुख्तलिफ। इसके बाद वही रहा, न वहाँ पे हमने कोई स्ट्रक्चर बनाया, न वहाँ पे पुलिस स्टेशन बने, न वहाँ पे हमने एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स किए, क्योंकि पुलिस आपको पता है जो परसों बाजोड़ में कुछ हफ्ते पहले हुआ, जिस तरह पुलिस ने वहाँ पे कहा कि हमारा कोई पूछने वाला ही नहीं है, मतलब इट वाज क्वाइट स्ट्रेंज कि जनाजा पड़ा हुआ है, गवर्नर और सारे थे, एक पुलिस सिपाही जो है उठ के, तो ये इट इज अ स्टोरी ऑफ नेग्लेक्ट। अगर आप खैबर पख्तूनख्वा को देखें, इट इज अ स्टोरी ऑफ ह्यूज नेग्लेक्ट, में क्रिमिनल नेग्लेक्ट में बात यूज। ये मैं उमर की तरफ, क्योंकि हमारा वक्त जरा कम है तो लाना चाह रही हूँ। उमर, ये सारी बातें सुन के ना मेरे दिमाग में दो चीजें आ रही हैं कि हम बार बार बात करते हैं अगेन सोशल मीडिया टर्म में डिसइनफ्रेंचाइज हो गए, पार्टी का सिंबल ले लिया हम, ये जो अभी बात खान साहब ने बताई, मेरे लिए डिसइनफ्रेंचाइजमेंट ये है, हक़ राय दही से महरूम होना ये है कि कम्युनिकेशन नहीं थी, डिसइनफ्रेंचाइज हुए, पैसे नहीं मिले, तरक्की नहीं हुई, डिसइनफ्रेंचाइज हुए, सर्विस डिलीवरी ही नहीं है। और जो बात हमने रक्षंदा से सुनी थी कि आईडीपी जो है वो तो वोटर्स में कहीं शामिल ही नहीं है, क्योंकि ना उनका मुस्तकिल पता है ना आरजी पता है। तो कंक्लूड करें जरा इसको हमारे लिए, और फिर हम ज़्यादा से ले लेंगे। फौजिया, ये तो एक बहुत बड़ी बदकिस्मती है जो वो रक्षंदा ने बात की आईडीपीज़ के हवाले से और ख़वातीन के हवाले से। ये तो ट्राइबल एरियाज़ में मुझे तो नहीं लग रहा कि इस इलेक्शन में क्या वो बनने जा रहा है, जनरल सीट से भी अगर कोई वो कंटेस्ट या ख़वातीन का, लेकिन वो तो कॉन्सेप्ट ही नहीं है वहाँ पे कि ख़वातीन आके वोट। ये तो जो सेटल डिस्ट्रिक्ट्स हम कहते हैं ना, सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट्स, मर्दान, सवाबी, चारसदा, ये भी हो गए, तो उसमें भी ये तो सिवाय मेन सिटीज के गांव में तो नहीं होता। मेरे गांव में तो खवातीन नहीं, जो मेरा पोलिंग स्टेशन है, मैं तो वोट पोल करने जाता हूँ हर दफा, उधर मैंने खवातीन का नहीं देखा, हमारे तो नहीं होते। 10% वोट कौन डालता है? मैं क्या वो तो करे इन्वेस्टिगेट, ये 10% तो इतना है ही नहीं। और आई एम श्योर अगर वो इनके गांव का क्या वो हाल होगा कि वहाँ पे खवातीन डालती हैं। अच्छा चल, बनिस्बत फारूक के हम थोड़ा ज्यादा रूरल है ना, हमारी जो एरिया की बात की, और ये आके एक वो हो जाती है एक अंडरस्टैंडिंग, मस्जिद में ये नमाज पढ़ रहे होते हैं, वो कहते हैं कि चलो कर देते हैं फैसला, या हुजरे में बैठ के जो मेल गेस्ट हाउस होता है वहाँ पठानों का, कि यार क्या वो है यार, ख़वातीन को क्या करना है, ये जाए वो कुछ पता भी नहीं है, वो बार-बार हम करते रहे हैं। लेकिन ये जो फारूक की बात थी ना, लास्ट इलेक्शन में जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वो स्ट्रिक्ट एक्शन लिए, उसके बाद ये चीजें जो थी, क्योंकि हर डिस्ट्रिक्ट में यही होता था, पोलिंग एरिया में यूनियन काउंसिल लेवल पे कीजिए ख़वातीन आप भी ना ले, हम भी नहीं लेंगे। लेकिन अभी जब वो शौकत यूसुफ ज़ई को डिसीट किया था, री इलेक्शन हो गए,
اس کے بعد لوگوں کو ریئلائز ہو گیا اور اب لوگ وہ ریئلائز ہو گیا ہے، لیکن گراؤنڈ لیول پہ کہاں تک گیا. یہ میں ایک انٹرسٹنگ خواتین کی ایک بات بتا دوں. لوکل باڈیز الیکشنز تھے، اس طرح کا معاہدہ ہو گیا کہ خواتین آر ناٹ گوئنگ ٹو پارٹیسپیٹ ان پولنگ، وہ نہیں ہوا. اچھا میں یہ کیا میرا گھر کا ایک بندہ تھا، میرے چاچا تھے، ہی واز کنٹیسٹنگ فار یہ تحصیل ناظم، وہ آ کے یہ ہو گیا غلطی سے ایک پولنگ اسٹیشن میں ایک ہماری رشتہ دار تھی تو وہ ادھر بیٹھ تھی، غلطی سے 14 ووٹ پول ہو گئے تھے اور اس میں سے 9 ووٹس پہ وہ وکٹری ہوئی تھی اور وہ خواتین کا آ گیا تو فیصلہ ہو گیا، وہ جیت گیا. تو ابھی تک وہ ہے. ان ساری باتوں کو سمجھ آ کے مجھے یہی لگ رہا ہے جو اگلی حکومت آ رہی ہے نا، اگر وہ لوکل گورنمنٹ پر توجہ نہیں دے گی، بنائے گی نہیں، نہ سروس ڈیلیوری، نہ ڈیولپمنٹ، نہ کمیونیکیشن، میرے خیال میں یہ پریشر ہونا چاہیے، لوگوں کو مانگنا چاہیے اپنے کہ دو گے مقامی حکومت. میری آواز تو تب ہے. دیکھیے میں حسن نے بتایا کہ کتنا مالا مال ہے کے پی کا پراونس. میں سمجھتا ہوں قدرتی وسائل پاکستان کے پی خاص، لیکن میں سمجھتا ہوں کے پی جو اصل میں مالا مال ہے وہ ہیومن ریسورس سے. کے پی جیسا ہیومن ریسورس پاکستان میں کوئی پیدا نہیں کرتا، اور کے پی کے ہیومن ریسورس میں ہم سب کو مزید انویسٹ کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیے اب میں نے ہوش سنبھالا تھا تو اس وقت ایک خاتون جس کا نام آتا تھا اور جس کو سب ایڈمائر کرتے تھے وہ بیگم نسیم ولی خان تھی. دیکھیے محترمہ فاطمہ جناح کے بعد اگر کوئی خاتون پاکستان میں ایک ریزسٹنس کا سمبل بن کر ابھری تو بیگم نسیم ولی خان تھی. کیا کمال کی خاتون تھی. تو یہ بیگم نسیم ولی خان کا صوبہ ہے، اور کتنی سٹالورٹ وہاں پہ خواتین لیڈر پیدا ہوئی ہیں. اس کے بعد کلثوم سیف اللہ کو دیکھ لیں، ابھی حال میں چلے ہیں تو ثانیہ نشتر کتنی قابل خاتون ہے، ابھی بہت ینگ خاتون سمر ہارون بلور کس طریقے سے لیڈ کر رہی ہیں. اور پشتون خواتین کے بارے میں جو دیکھیے جو اسٹیریوٹائپنگ ہے پختون خواتین کے بارے میں، اپنے گھر کے ریلم میں پختون خاتون بڑی تگڑی ہوتی ہے، لیکن اس کو پبلک سپیس جو ہے وہ ڈینائی کی جاتی ہے. اور خاص طور پر جس سیکیورٹی چیلنج کی بات کرتے ہیں، جب انسیکیورٹی ہوتی ہے تو سب سے پہلا اثر خاتون پہ پڑتا ہے، اس کی تعلیم پر پڑتا ہے، اس کے باہر نکلنے پہ پڑتا ہے، اس کی شراکت پہ پڑتا ہے. میں سمجھتا ہوں صحت پہ پڑتا ہے. میں سمجھتا ہوں یہ جو کنفلکٹ رہا ہے جس کا شکار کے پی رہا ہے، اس کا خواتین نے بہت بڑا برڈن لیا ہے جو سائلنٹ ہے، جو اب بھی لے رہے ہیں. پھر میں فاٹا کی جو بات ہے، دیکھیے فاٹا بہت بڑا سبق ہے ہمیں. جو آپ تو خیر سابق بابو ہیں، ہمیں جو اسلام آباد کے بابو بتاتے ہیں نا کہ ڈی سینٹرلائزیشن نہ ہو، ہم جو یہاں بیٹھ کر جس طرح مالا مال پورے ملک کو کر سکتے ہیں، چلا سکتے ہیں، کوئی نہیں چلا سکتا. سب سے بڑی مثال فاٹا ہے جس کو اسلام آباد نے جس کو گورن کیا، وہاں کے لوگوں کی کیا حالت ہے. جتنی ڈی سینٹرلائزیشن ہوگی، جتنی شراکت ہوگی، جتنے لوگ مقتدر ہوں گے، اتنی ترقی ہوگی. جی عامر صاحب کوئی چیز میں ایک مثال دینا چاہ رہا ہوں کہ مطلب مجھے یاد ہے کہ میں اور عمر جو ہیں 2012 میں ہم نے ایک جا کے پروگرام کیا تھا کے لیے، اور ہم نے وہ پروگرام اسپیشل اجازت لی، اور وہ ایک ٹرائبل ایجنسی، اور یہ جو بات حسن نے کی ہے یہ چیزیں ہم نے وہاں اٹھائیں. صرف اس کے اندر جو پارٹیسپینٹس تھے وہ 5 ایجنسیز کے مالکس تھے، ڈفرینٹ وزیرستان سے لوگ نہیں آ سکے. اور ہم نے 2 سوال ہی رکھے تھے کہ یا تو آپ ایسے کریں کہ اگر آپ فرض کیا یہ جو ساری ٹرائبل ایجنسیز ہیں ان کے اوپر مشتمل ایک نیا صوبہ بنانے کی ڈیمانڈ کر لیں، اور اگر نہیں کر سکتے تو پھر آپ مرج ہوں. ٹھیک ہے نا، یہ 2012 کی بات ہے. اب سارے لوگ بیٹھے، انہوں نے کہا ہمارا اپنا کلچر ہے، ہماری روایات ہیں. تو میں نے کہا 18th امینڈمنٹ کے بعد تو اپنی روایات بنائیں آپ نے، جیسا سزا دینی ہے، ٹھیک ہے نا، آپ کا پروونس ہوگا یا آپ مرج ہو جائیں گے. لیکن کل آپ کو ڈیمانڈ کرنی پڑے گی نا کہ یہاں پہ ڈسپنسریاں ہوں، یہاں پہ اسکول ہوں، یہاں پہ جو لا اینڈ آرڈر کا ایشو ہے، یہ سارا کچھ جو ہے کرنے کے بعد جس طرح آپ نے کہا، ہمارے ہاں عام طور پہ لوگ جو ہے نا اسلام آباد سے اب یا پشاور سے یا لاہور سے وہ ان علاقوں میں نہیں جاتے، ٹھیک ہے نا، وہ لوگوں کے مسائل نہیں پوچھتے. اور اس طرح تو پاکستان جو ہے وہ آگے نہیں بڑھے گا. میرا آپ نے کہا جو آپ نے بات کی کہ یہ ملک جو ہے نا، انلیس یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز جو بھی جیتے، انلیس یہ ایگری کریں کہ انہوں نے خود مل کے جانا ہے، تو پھر جب ڈکٹیٹرشپ آتی ہے نا، وہ جو ہے ایشو نہ اٹھائے کہ جی لوکل گورنمنٹ تک جانا چاہیے، یہاں سے خلا ہی نہ چھوڑیں یہ سیاسی جماعتوں کو. لوکل لیڈرشپ وہیں سے آنی چاہیے. وقت بھی ختم ہو گیا. بہت بہت شکریہ. کانسٹیٹیوشنل ایبلیگیشن ہے، کانسٹیٹیوشنل ہے، آئینی ضرور. بالکل ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ عامر غوری صاحب آپ کا. حسن خان صاحب آپ ہماری اس گفتگو میں شامل رہے، بڑی اہم گفتگو آپ نے کی. عمر فاروق صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. زیغم خان صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. یہ آج کا ہمارا خصوصی پروگرام تھا. کل انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. مجھے اور فوزیہ یزدانی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.